गुड इवनिंग एवरीबॉडी वाचिंग न्यूज़ आई, मैं हूं महर बुखारी। नाज़रीन, आज वफाकी काबीना ने तय किया है कि एक रुकनी कमीशन सिर्फ जस्टिस रिटायर्ड अजमत सईद पर मुश्तमिल होगा ब्रॉडशीट के हवाले से। और ये कमीशन ना सिर्फ ब्रॉडशीट की जामे मामले के ऊपर पूरी तहकीकात करेगा, बल्कि अब से थोड़ी देर पहले एक हाई ऑफिशियल से मेरी बात हुई है जो काबीना में मौजूद थे। उनका कहना है कि हर उस केस की तहकीकात होगी जो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली पाकिस्तान से रिलेटेड है, जो बाहर असासे थे, जो केसेस जो हैं पेंडिंग रह गए, जिनमें तहकीकात पूरी नहीं हुई, जिनके अंदर इन्वेस्टिगेशन जो है वो पाए तकमील तक ना पहुंच सकी, वो कोई भी केसेस हो सकते हैं। हमारे ज़राए हमें बता रहे हैं कि इसके अंदर सरे महल और हुदैबिया पेपर मिल्स का के केसेस भी शामिल हैं। वो इंक्वायरियां भी जो अधूरी रह गई थी वो करेंगे। लेकिन नाज़रीन को बताते चलें कि हुदैबिया पेपर मिल्स केस करप्शन का वो जिन बताया जाता है कि जिसके बंद होने पर राइट क्वार्टर्स में भी शदीद तशवीश थी। हुदैबिया पेपर मिल्स केस में नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ पर इल्ज़ाम था कि उन्होंने 1990 की दिहाई में अपनी हुदैबिया पेपर मिल्स के जरिए 1.24 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग की थी। और मुकदमे में वजीर खजाना इसहाक डार ने एतराफ़ी बयान भी दिया था, जिसमें उन्होंने कहा था कि वो शरीफ बरादरान के लिए मनी लॉन्ड्रिंग में मुलव्विस थे। सुप्रीम कोर्ट ने पैनामा लीक्स फैसले में नैब को हुदैबिया केस दोबारा खोलने का हुक्म दिया था। नैब ने सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर की, ताहम जस्टिस मुशीर आलम, जस्टिस काजी फायज ईसा और जस्टिस मजहर आलम मियां खेल पर मुश्तमिल बेंच ने नैब की अपील मुस्तरद कर दी थी। इसके खिलाफ कौमी एहतसाब ब्यूरो ने इस फैसले पर नजरसानी की दरख्वास्त भी दायर की थी। एक छोटा सा रिकैप आपको दिखाते हैं हुदैबिया पेपर मिल्स के हवाले से। ऑल स्कैम्स जिसे कहा जाता है, जो 92 के इकोनॉमिक रिफॉर्म्स एक्ट जो मियां नवाज शरीफ के दौर में ही लाया गया, किस तरह एलिजिडली उन्होंने इस रिफॉर्म एक्ट के तहत सबसे ज्यादा बेनिफिट अपने खानदान को किस तरह पहुंचाया, रिवर्स रिमिटेंसेस टीटीज के जरिए किस तरह अरबों रुपए काले धन को वाइट करने की कोशिश की, और उसके बाद आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट भी किस तरह हुई, और उसके बाद अपने मंतकी अंजाम यानी केस बंद होने को किस तरह पहुंचा। एक दफा मुलाहिजा कीजिए। ये पहला मौका नहीं कि रकूम टीटी के जरिए भेजी गई। टीटी के जरिए पैसे की पाकिस्तान में मुंतकली को सबसे पहले FIA के तफ्तीशी अफसर बशारत शहजाद 14 नवंबर 2000 को हुदैबिया पेपर मिल्स रेफरेंस में अपनी रिपोर्ट में सामने लाए। FIA रिपोर्ट के सफा नंबर 11 पर दर्ज है कि गैर कानूनी आमदन को जायज साबित करने में नाकामी पर हुदैबिया पेपर मिल्स की मैनेजमेंट की जानिब से प्रोटेक्शन ऑफ इकोनॉमिक रिफॉर्म एक्ट 1992 की आड़ में जाली फॉरेन अकाउंट्स खोले गए, रकूम जमा करवाई गई और इन अकाउंट से हुदैबिया मिल्स की मैनेजमेंट फायदा उठाती रही। हुदैबिया पेपर मिल्स लिमिटेड और दीगर कंपनियों के नाम से बैंकों में पाकिस्तानी करेंसी की क्रेडिट लाइंस खोली गई और फॉरेन करेंसी फंड्स को कोलेटरल के तौर पर रखा गया। जब इन फॉरेन करेंसी अकाउंट्स का खोज रियासती इदारों की जानिब से लगाया गया तो फैसला किया गया कि हुदैबिया पेपर मिल्स के अकाउंट में बराह रास्त पैसे को इंजेक्ट किया जाए ताकि पैसे की कानूनी हैसियत को चैलेंज न किया जा सके। FIA रिपोर्ट के सफा 7 पर इंकशाफ किया गया कि 24 मार्च 1998 से 22 अप्रैल 1998 के दौरान लाहौर से ताल्लुक रखने वाले मनी चेंजर मंसूर जैगम कराची में कायम खनानी एंड कालिया के अल्ताफ खनानी के साथ मिलकर 3.725 मिलियन डॉलर की रकम 8 टीटीज के जरिए हुदैबिया पेपर मिल्स के अकाउंट में सिद्दीका सईद महफूज हाशिम के नाम पर भेजता है। मनी चेंजर्स को कमीशन अदा किया जाता है और बाकी रकम को ठिकाने लगाने की जिम्मेदारी सईद अहमद के हवाले हो जाती है। उसके बाद ये 3.725 मिलियन डॉलर यानी तकरीबन 165 मिलियन रुपए एमिरेट्स बैंक इंटरनेशनल में मौजूद हुदैबिया पेपर मिल्स के अकाउंट में शरीफ खानदान की कंपनियों चौधरी शुगर मिल्स, हमजा बोर्डिंग एंड स्पिनिंग के कर्जों की अदायगी के लिए इस्तेमाल होती हैं। 28 मई 1998 को जब तमाम गैर मुल्की करेंसी अकाउंट्स को मुंजमद कर दिया गया तो बाकी रह जाने वाले फॉरेन करेंसी अकाउंट्स को हुदैबिया पेपर मिल्स के अकाउंट में अकाउंट होल्डर के नाम से जमा करवा दिया गया। 28 मई तक 6.7 मिलियन डॉलर हुदैबिया पेपर मिल्स ट्रांसफर किए गए। सईद अहमद के बैंक ऑफ अमेरिका, अल बराका इस्लामिक बैंक, एमिरेट्स बैंक, अल तौफीक बैंक और एटलस बोर्ड बैंक लाहौर में 4 टीटीज की गयी, जिनकी कुल मालियत 10,77,231 डॉलर बनती है। एक और टीटी शरीफ खानदान के अपने मुलाजिम मुख्तार हुसैन के नाम पर बैंक ऑफ अमेरिका के जरिए 8,61,102 डॉलर की होती है। काजी फैमिली की जानिब से 6.9 मिलियन डॉलर हुदैबिया पेपर मिल्स में सरमायाकारी की आड़ में ट्रांसफर किए जाते हैं, जबकि काजी फैमिली अपने दिफा में
एक दर्द भरी दास्तान सुनाती है कि ये सब कुछ उनकी मालूमात के बगैर किया गया। FIA रिपोर्ट के मुताबिक इसहाक डार इस बात का एतराफ कर चुके हैं कि उन्होंने मियां नवाज शरीफ और मियां शहबाज शरीफ के कहने पर ये फर्जी अकाउंट्स खोले ताकि काले धन को सफेद किया जा सके। इस किस्से के अहम किरदार काशिफ काजी ने इसहाक डार के हवाले से एक बार कहा था, हमें बेवकूफ बनाया गया है, हम अपना नाम क्लियर करना चाहते हैं। इस शख्स ने हमारा रेप किया और हमारी जिंदगियां बदल गईं। नाज़रीन, ये तो आपने देख लिया हुदैबिया पेपर मिल्स के हवाले से, और हमारा सिस्टम ही अल्हम्दुलिल्लाह इतना ज़बरदस्त है कि अरबों रुपए की करप्शन, सबूत, गवाह सब कुछ सामने रख दिए जाएं, मगर जब 20 सालों के ऊपर इसको ड्रैग आउट किया जाता है तो निकलता कुछ नहीं है। खोदा पहाड़ निकला चूहा, मगर पहाड़ भी नहीं खोदा सही तरह। वरना तो फ्रांस जिस तरह कर रहा है गोस्ता स्कैंडल के ऊपर, सबमरीन स्कैंडल के ऊपर, 25 साल बाद भी अपने वुज़रा को, अपने ऑफिशियल्स को कटहरे में ला खड़ा किया है कि जवाब दो। सेंटेंसेस हुए हैं, कन्विक्शंस हुई हैं पिछले साल फ्रांस के अंदर भी, और आज साबिक वज़ीर आज़म खड़े हुए हैं 25 साल बाद। इधर ऑफ कोर्स जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड, और उतना ही कमज़ोर केस होता चला जाता है। और क्योंकि एहतसाब जो है इस मुल्क में बदकिस्मती से, चाहे जनरल हों या सियासतदान हों, चाहे साबका हुकूमतें हों या प्रेजेंट गवर्नमेंट हो, एहतसाब को अपनी लेंस से देखते हैं, अपने हरीफों के खिलाफ इस्तेमाल करने की कोशिश करते हैं, तो इसीलिए केस कभी खड़ा नहीं होता है। एंड ऑफ कोर्स दिस इज़ नॉट टेकिंग अवे फ्रॉम द फैक्ट दैट हमारा इस्तिगासा कमज़ोर है, हमारा क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम जो है उसमें सख्त नहीं रही, इज़ नॉट टेकिंग अवे फ्रॉम द फैक्ट कि इन्वेस्टिगेशन सिरे से होती ही नहीं है सही तरह। और रहा सरे पैलेस का मामला, नाज़रीन, जो बताया जा रहा है कि वो भी खुलेगा। अब इस स्टेट का अगर अंदाज़ा लगाया जाए इसकी कीमत का या गाइड प्राइस का, तो 1 करोड़ पाउंड बताई जा रही थी बैक इन द डे। बेनज़ीर भुट्टो साहब और आसिफ अली जरदारी साहब जब 1990 में बदउनवानी के मुकदमात का सामना कर रहे थे तो उन्होंने इसकी मलकियत को तस्लीम करने से इनकार कर दिया था, जबकि इस स्टेट से उनकी तस्वीर और पाकिस्तान के कुछ आर्टिफैक्ट्स म्यूजियम से एलिजिडली चुराई हुई चीज़ें और उनकी नेम प्लेट जो हैं इधर से मिली, उधर जो बिल्डर रह रहा था जिसको रखने की या इस जगह का ख्याल रखने के लिए कहा गया था, उसने भी यही बताया कि मुझे जो फ्रंटमैन आए थे उन्होंने यही कहा था, आसिफ अली जरदारी साहब के लिए काम कर रहे हैं। मगर बहरहाल ये बीबी ने हर जगह इसको डिनाई किया। 2004 में अचानक आसिफ अली जरदारी साहब ने ये तस्लीम फिर कर लिया कि ये उन्हीं की मलकियत है। अब इतने दाव कामत मुकदमात की तहकीकात ये यक रुकनी कमीशन जस्टिस रिटायर्ड अजमत सईद की सरबराही में या उन्हीं, बिकॉज इट इज़ एक यक रुकनी है, ये कैसे करेगा? क्या एक बार फिर अपना पैसा डुबोएंगे हम, क्योंकि इसमें हम बड़ी महारत रखते हैं, या कुछ बरामद भी होगा? इसी बारे से बात करेंगे। हमारे साथ दलीब अब्बास साहिबा हैं, पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं फॉरेन अफेयर्स की, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद हैं तारिक फजल चौधरी साहब, साबिक मिनिस्टर रह चुके हैं, कैड के PMLN की सीनियर रहनुमा है। वेरी वार्म वेलकम टू यू सर। लास्ट बट नेवर द लीस्ट हमारे साथ चौधरी मंजूर अहमद साहब मौजूद हैं, पंजाब के जनरल सेक्रेटरी हैं पीपल्स पार्टी के। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीवन वंस अगेन। एक छोटा सा वक्फा ले लेते हैं, वक्फे के बाद हाजिर होते हैं और बात करेंगे ये बड़े बड़े जिनको बड़ी मुश्किल से बोतलों में बंद करके फेंक दिया था, ये वाकई ये वापस खोलेंगे? After a very short break. वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। चौधरी साहब, कल शेख रशीद साहब हमारे साथ मौजूद थे, उन्होंने ये कंफर्म कर दिया था, तस्दीक कर दी थी कि शेख अजमत सईद साहब के ऊपर उनको ही नोटिफाई किया जाएगा, क्योंकि हिज़्ब इख्तिलाफ के बड़े मसले रहे हैं या इसके ऊपर आप लोगों ने सवालात उठाए, मगर इसी फैसले के ऊपर हुकूमत कायम रही है। तो आप इसको मज़ीद कंट्रोवर्शियल बनाएंगे या अब क्योंकि आपका दामन पाक साफ है इसको एक्सेप्ट करेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, 2 बातें मैं करूँगा। एक तो जो आपने सवाल किया उसका बराह रास्त आपको जवाब देता हूँ। हमने कोई इसे कंट्रोवर्शियल नहीं बनाया। अगर कोई तहफ़्फ़ुज़ात अगर उनके इज़हार किया गया है, कोई रिजर्वेशंस का इज़हार किया गया है, तो उसके पीछे फैक्ट्स हैं और वो फैक्ट्स साथ बताए गए हैं। ये सारा जो ब्रॉडशीट का ये पूरा का पूरा जो मामला है, मैं समझता हूँ कि आप तो माशाल्लाह चूँकि सीनियर है, रिसर्च करती हैं, आपको तो सारा पता है, लेकिन पाकिस्तान की कौम को अभी तक नहीं पता कि ये ब्रॉडशीट क्या है। अगर आप ब्रॉडशीट को देखें तो ये आपका यानी 2000 में नैब के उस वक्त के चेयरमैन जनरल अमजद जाते हैं और उसके बाद ये एक एग्रीमेंट होता है और 2000 में ये मनसूख होता है पाकिस्तान की तरफ से, नैब की तरफ से, जिसको डबल पेनल्टी जो है वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने दी है। एक दफ़ा $1.5 मिलियन पहले दिया जेरी जेम्स को। सर मुद्दा क्या है? मुद्दा सिर्फ ये है कि क्या ये जो 27-28 अरब रुपया पाकिस्तान ने पे किया है,
اس میں نیب کی کوئی کمزوری نہیں ہے, نیب کی کوئی غلطی میرا نہیں تو ہے. سوال ہی یہ نہیں ہے, میں تو پوچھی کیا Justice جسٹس ریٹائرڈ عظمت عظمت سعید سعید صاحب- کو نوٹیفائی کر دیا گیا ہے. ڈو یو ہیو اے پرابلم ود دیٹ؟ میں عرض کرتا ہوں نا, جسٹس عظمت سعید صاحب اس وقت نیب کے کیا رہے ہیں, ڈیپٹی پروسیکیوٹر جنرل رہے ہیں نا. یا تو یہ اس کے بعد پھر ابھی پاناما کے اس میں سلسلے کیا ان کا مسئلہ ہے اپنا- اگر رہے ہیں تو نہیں, اس میرا معاہدے مطلب کی یہ ہے- تحریر کے اندر, اس کی ڈرافٹنگ کے اندر, اس کو ایگزیکیوٹ کرنے میں تو ان کا کوئی رول نہیں تھا, اور اب وہ انویسٹیگیٹ کریں گے کس کا تھا اور کس کا نہیں تھا, جنرلوں سے لے کے. آپ مجھے یہ بتائیں کہ جو خود نیب کے آپ رہے ہیں, آفیسر رہے ہیں اور پروسیکیوٹر رہے ہیں, سر 1997 میں بھی ڈیپٹی پروسیکیوٹر تھے جب آپ لوگوں نے بے نظیر بھٹو کے خلاف ان کو بھیجا ہوا تھا عدالتوں کے اندر, تب اچھے تھے. میں سمجھتا ہوں یہ سارے کا سارا وزن پڑے گا نیب پہ, اس وہ لیے ان کے جدھر لیے بھی مشکل ہوگا. لیٹس ناٹ جمپ دا گن. دوسری سر وہ بات- جدھر بھی پڑتا ہے, ڈو یو ہیو اے پرابلم اور آر یو اوکے, اب لگ چکے ہیں, نوٹیفائی ہو چکے ہیں, قد کاٹ کے جج ہیں, زبردست ایک کریئر رہا ہے, سینئر رہنما کر چکے ہیں اور دلائل کے ساتھ وائٹ کالر کرائم سمجھتے ہیں, دوسری بات یہ جسٹس سسٹم کو سمجھتے ہیں, ان کیسز کو اندر باہر سے سمجھتے ہیں. نہیں, ہم نے جو اپنے ریزرویشنز تھے ان کا اظہار کر دیا تھا. دوسری بات کرنا زیادہ ضروری ہے اس سے بھی, وہ یہ ہے کہ جو آپ نے سارا بھی یہ بتایا, حدیبیہ پیپر ملز کا بتایا, مجھے خوشی ہوئی کہ آپ نے خود ہی یہ بات بتا دی کہ سسٹم میں بھی کمزوری. پھر 20 سال آپ نے اس مقدمے کو چلایا, بھائی جو نکالنا تھا آپ نکالے نا. میں آج بھی کیٹیگوریکلی آپ کے پروگرام میں سر آپ نے تو آج تک نہیں نکالا زرداری صاحب کے خلاف کچھ, تو وہ آج نیک اور پاک اور صاف ہیں, تو یہ کہہ دیں مجھے پھر. میں جو کہنے پیٹ لگا پھاڑ ہوں کے لانا تھا نا, چور تھے علی بابا 40 چور, بہت کلیئر ہے. تب غلط یہ ہے تھے کہ یا آج پاکستان وہ کا صاف کسی ہے؟ نے 1 روپیہ بھی اگر لوٹا ہے, کسی نے اگر بھی نہیں لوٹا ہے, بالکل لوٹا ہے, لیٹس میں جسٹ کہتا اسٹارٹ ہوں ود کہ دیٹ. پھر اس کو برآمد کر کے سزا دیں. اوکے, مگر ان میں سے میں آپ سے اتفاق کر رہا ہوں, ان لوٹنے والوں میں سے اسے زرداری برآمد صاحب کر کے شامل ہیں جس اتفاق کے کریں. اوپر 35 سال کی آپ کی سیاست رہی ہے. بھائی ہمارے ان اوپر لوٹنے والوں میں سے زرداری صاحب وہ بھی جو ہیں. چیزیں ہمارے سامنے آئی پیپرز پہ, سن لیں, ہم نے مقدمات جو بھی قائم ہوئے سیف الرحمان کے دور میں ہوئے, اس میں زیادتیاں بھی ہوئیں جو بعد میں کہا بھی گیا کہ غلط ہوا ہے. ٹھیک ہے, اب اگر آپ تو وہ بے گناہ تھے. سنیں نا میری بات, میں سارے کیسز کی بات نہیں کہہ رہا, میں کہہ رہا ہوں کچھ کیسز ایسے تھے جس میں ناانصافی ہوئی, ناانصافی ہوئی, مگر لیکن چند ایسے تھے جو لیجٹمیٹ تھے. میں بالکل نہیں کہہ رہا کہ ان کے خلاف جو کیسز تھے وہ سارے کے سارے غلط تھے. اب وہ ٹرائل ہونے عدالت میں اور عدالت نے سزا دینی ہے. صحیح بھی تھے. میں تو کوئی نہیں ہوں کہ میں آپ عوام کو گمراہ کیوں کر رہے ہیں؟ آپ کے لیڈر 35 سالوں سے سڑکوں پہ علی بابا 40 چور کے نعرے ان کا پیٹ پھاڑ کے لائیں گے اور یہ کرپشن کے سردار ہیں. ثبوت آتے رہے ہیں, مقدمات ہم نے کیوں نہیں کچھ کیا؟ کوئی ہم نے نہیں کرنا, عدالتوں نے کرنا ہے نا. اور عدالتیں کرتی نہیں ہیں, سسٹم کمزور ہے, عدالتیں سزا دیں گی, پروسیکیوشن کمزور ہے, انویسٹیگیشن کمزور. اس کو صحیح کرنے کے لیے کبھی کوئی کام کیے؟ کام مختلف ہر ادوار میں ہوئے ہیں. میں صرف مسلم لیگ نون کی بات نہیں کر رہا, ہر دور میں کوششیں ہوئی ہیں. اوکے, سو لیٹ می جسٹ گو ٹو چودھری صاحب quickly and I'm coming to you. چودھری صاحب, سسٹم کے اوپر تو کوئی دو رائے نہیں ہے, یہ سسٹم گلا ہے, سڑا ہے, یہ پیٹرنائز کرتا ہے, یہ چاہے نیپوٹزم ہو, کرپشن ہو, ہر چیز کو یہ مضبوط کرتا ہے, تقویت عطا فرماتا ہے, نہ کہ ان روایتوں کو توڑے. تو یہ تو کنفرمڈ ہے. اب مجھے بتا دیجئے سر پہلے مختصراً کہ آپ کو جسٹس ریٹائرڈ عظمت سعید کھوسا کی تعینات, عظمت سعید شیخ صاحب کی تعیناتی سے کوئی ایشو تو نہیں ہے؟ میرا کوئی ذاتی ایشو نہیں ہے. دیکھیں, ایک بندہ جو اس وقت ڈپٹی پروسیکیوٹر جنرل تھا جس نے ڈرافٹ تیار کیا, اگر یہ معاہدہ غلط ہے تو پھر وہ غلطی کرنے والا جو بندہ ہے یا غلط معاہدہ کرنے والا, He was not part of the team. Are you assuming کہ آپ کے پاس خبر ہے؟ نو, کیسے آپ کہتی ہیں کہ ٹیم کا وہ سر نیب کے اندر 144 لوگ اگر اس ٹائم پہ موجود ہوں, وہ تمام کے تمام 144 لوگ تھے موجود ڈرافٹنگ کے اندر؟ نہیں, پروسیکیوشن کس نے معاہدہ تیار کیا؟ پروسیکیوشن برانچ نے. سو آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے پاس یہ انفارمیشن ہے کہ اس پروسیکیوشن ٹیم کے انٹیگرل پارٹ تھے جس نے یہ معاہدہ طے کیا؟ جی بالکل. اوکے, سو اندلیپ صاحبہ دس از, وہ کہہ رہے ہیں میرے پاس معلومات موجود ہے, اس پروسیکیوشن ٹیم کا حصہ تھے جس نے معاہدہ طے کیا. کیا بہتر نہیں تھا کہ آپ کی حکومت فار دا سیک آف ٹرانسپیرنسی اینڈ کلیئرٹی اور شفافیت کے نام کے اوپر یہ ایشو ریزالو کرتی, ان کو اعتماد میں لیتی, آن بورڈ لیتی؟ کل کو ان کی انویسٹیگیشن قبول کون کرے گا اگر ان کو لگ رہا ہے کہ معاہدے کے اندر انٹیگرل پارٹ خود تھے شیخ صاحب؟ دیکھیں, جہاں تک ان کا تعلق ہے, انہوں نے بڑی کلیئرلی بتا دیا ہے. خاقان عباسی صاحب کا بھی ایک میسج ہے کہ یہ کسی جج کو نہیں مانیں گے جس جج نے ان کے خلاف فیصلہ دیا. ایک جج ہے ان کی نظروں میں جو کہ بہت معتبر ہے, اور وہ ہے جسٹس عبدالقیوم. تو آپ کو یاد ہوگا کہ ابھی خاقان عباسی نے جو کل میسج دیا ہے, انہوں نے کہا جی یہ عظمت سعید صاحب, ان کی لاجک یہ ہے کہ یہ بھی جسٹس جاوید نکلیں گے. تو جسٹس جاوید کو پوائنٹ کس نے کیا ہے؟ اوکے, میرا سوال اگین الگ تھا. آپ لوگوں کے اوپر کیا یہ لازم نہیں تھا کہ آپ شفافیت کے نام پر ان کو آن بورڈ لیتے, اور اگر یہ مس فیکٹ ہے, گو کہ میری معلومات ہے کہ he was not part of the drafting of this agreement. This is confirmed. He is saying he has a fact. He is saying کہ وہ تھے اس کا حصہ. تو ٹھیک ہے, پروف کریں.
کریں ان کو. یہ کام کس کا ہے کہ جب آپ اس طرح کی دیکھیے، کمیشن بناتے ہیں جو نیشنل ویلتھ اور ایکسچیکر کو نقصان پہنچانے کے حوالے سے ہیں، تو آپ پوری قوم کو اعتماد ملے، حزب اختلاف کو اعتماد ملے کہ اس کی جو بھی رپورٹ نکلے وہ سب کے لیے قابل قبول ہو. اگر وہ ایٹ دا آؤٹ سیٹ ہی چیلنج ہو جائے گی اس کی کریڈیبلٹی اور شفافیت، کیا کریں گے آپ؟ اس کا پھر پیسے ضائع کریں گے؟ دیکھیے آپ ایک میری بات اب ذرا تھوڑا سا تحمل سے سنیں. انہوں نے تو خود اپوائنٹ کیا تھا جسٹس باقر نجفی کو ماڈل ٹاؤن پہ. اس نے جو رپورٹ لکھی اپنی رپورٹ ریجیکٹ کر دی، دبا گئے، کیونکہ اپنی رپورٹ میں لکھا تھا کہ شہباز شریف نے 100 بندوں کو گولیاں مارنے میں انوالو تھا، 2 عورتوں کو منہ پہ گولیاں ماری. وہ آج تک نہیں ہوا. آج تک مجھے بتائیں جسٹس باقر نجفی وہ رپورٹ شائع بھی ہو چکی ہے اور وہ رپورٹ ٹرائل ہو رہا ہے، اس لیے جھوٹ نہ بولیں. تو جسٹس 10 سال شہباز شریف نے پبلک کی نہیں کی. کیوں نہیں کی؟ آپ کو بھی یاد ہے، میں آپ کے پروگرام میں آئی تھی، آپ نے کہا کہ جی یہ نہیں، آپ کو نہیں، میری بات اب پوری سن لینا. میں انہوں نے اتنا غلط اور جھوٹ بولا، میں نہیں بولی. ان نے غلط پریسیڈنٹ سیٹ کیا، تو آپ بھی اسی روش میں چلیں گے. یہ جو باتیں بھی کر رہے تھے، میں ٹوک سکتی تھی ان کو، بیکاز یہ غلط اور جھوٹ بول رہے تھے. چوری کیا اسے پکڑا. اندلیب صاحبہ, I have the utmost regard for the top judiciary and even Sheikh Azmat Saeed صاحب, he is a man of impeccable integrity. میرے نزدیک میں نے ان کے فیصلے پڑھے ہیں سارے, میں نے ان کو کورٹس میں دیکھا ہے, impeccable integrity. But بیوی that does not take away from the fact کہ اگر کسی کو ان کے اوپر کوئی ایشوز ہیں یا ان کے اوپر کوئی بھی پرابلم ہے ان کی تعیناتی سے, اتنے بڑے بڑے مقدمے ادھر کھل رہے ہیں, اس کے اوپر آپ سیاسی بیانیاں بھی سیٹ کر چکے ہیں انکلوڈنگ براڈ شیٹ کے اوپر, تو پھر آپ کیوں نہ کسی ایسی شخصیت کو دیں جن کے اوپر ان کو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے فرام دا آؤٹ سیٹ. میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ ایک ہی بندہ ان کو سوٹ کرتا ہے, جسٹس کیوں. اچھا جسٹس گلزار چیف جسٹس جو ہیں ان پہ اعتراض ہے ان کو, آصف کوسا جو پہلے چیف جسٹس تھے ان پہ اعتراض تھا ان کو اعتراض ہے جسٹس عظمت سعید پہ. انہوں نے جب وہ مجھے کیوں نکالا پہ کہا, انہوں نے کہا 5 بت نکال کے ججز کے وہاں پھینکو. اندلیب صاحبہ اگری, جج مگر ان کو نہیں سوٹ کرے گا. اس امام میں تو آپ بھی صاف ستھرے نہیں ہیں نا. جسٹس نجفی کون تھے, انہوں نے خود اپوائنٹ کیا, انہوں نے کہا انہوں نے رپورٹ ٹھیک نہیں لکھی, ابھی کمپلیٹ نہیں ہے, یہ نہیں, انہوں خود اپنی رپورٹ ریجیکٹ کر دی کیونکہ ان کے خلاف ہے. وجی الدین ان کے ممبر تھے, جسٹس وجی الدین صاحب ان کی جماعت کے ممبر تھے. جسٹس وجی الدین صاحب جو ہیں وہ تو اس میں ماہر ہی نہیں ہے وائٹ کالر پہ. آپ بتائیں وائٹ کالر میں کون ماہر ہے؟ ابھی آپ نے مجھے بتایا پروگرام سے پہلے عصمت سعید صاحب has a lot of experience on white collar. وائٹ کالر پہ سب one of the سے few experts in the بڑی country. اتھارٹی ہے. آپ نے اس کو مطلب آپ جو ان کے خلاف ایک چارج شیٹ پڑھ رہی ہیں وہ تو آپ لوگوں کو اپنے احتساب سے بڑا, فخرو بھائی کو آپ لوگ جس طرح لے کر آئے تھے, فخرو بھائی اتنے منجے ہوئے انسان کو آپ نے اس کو خود ڈسکریڈٹ کر دیا اتنا کچھ کہتے. سو آئی مین یہ تو روایت آپ سب میں ہے نا, آپ لوگ لاتے ہیں ان کے کام, آپ کو فیصلے اچھے نہیں لگتے, آپ ان کو ہٹا دیتے ہیں یا تو پھر ڈسکریڈٹ کر دیتے ہیں. ہم نے تو نہیں کہا جب جہانگیر ترین کو ڈسکوالیفائی کیا گیا کہ یہ بت ہے, اس کو نکال کے باہر پھینکو. کیا ہم نے کہا, کیا ہم گئے مجھے کیوں نکالا, کیا جہانگیر ترین نے کھڑے ہو کے کہا مجھے کیوں نکالا اور ساری بندے اکٹھے کر لیے؟ جہاں ابھی یہ جج ہے, اب ان کو مسئلہ کیا ہے, ابھی ایک جج نے کیا کہا, اس نے کہا جی نواز شریف مجرم ہے, ملزم ہے, بھگوڑا ہے, اشتہاری ہے, عوام کو جھوٹ بول کے اس جج کے خلاف ہو گئے کہ باہر بھاگ گیا, عوام کو دھوکہ دے کے اس جج کے خلاف ہو گئے. سو آپ لوگ پولیٹیکل کنسنسس طے کرنے میں انٹرسٹڈ ہی نہیں ہے, آپ کی دلچسپی نہیں ہے پولیٹیکل کنسنسس کسی ایک چیز کے اوپر اس ملک میں چیز پہ, جہاں کرپشن پہ کمپرومائز کا دور سے بھی ہوگا ہم اس پہ نہیں. تو اس پورے ملک کے اندر, and I again say utmost regard and respect for Sheikh Azmat Saeed صاحب, I really do revere him, مگر اس پورے ملک میں ان کے سوا اور کوئی نہیں ہے. کمبینیشن اور کوئی نہیں ہے. ریٹائرڈ, ریسپیکٹڈ, ایکسپیرینسڈ, وائٹ کالر کرائم, ان نیب, ان ججز, لاز, سارا کچھ ملا کے ان جیسا جج اس وقت آپ کو نہیں ملے گا. آ جائیں جی, یہ تو لگ گئے. اور اب جو میں نے ابھی ابتدائی میں بھی کہا, میری کابینہ میں جو آج ڈسکشن ہوئی ہے, بات ہوئی کسی سے, انہوں نے کہا کہ ہر وہ کیس کھولا جائے گا ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی. سر پیلس کا بھی ذکر کیا ہے, حدیبیہ کا بھی کچھ لوگ ذکر کر کے بتا رہے ہیں. گو کہ حدیبیہ کو ایک بند کر دیا عدالت نے, جسٹس فائز عیسیٰ صاحب اس بینچ کا حصہ تھے جس نے اس کیس کو بند کر دیا ڈیٹیل ورڈکٹ دے کے. اگر اب یہ پھر کھلے گا, اس کے اوپر کیا رد عمل آئے گا آپ لوگوں کا؟ ایک وقفے کے بعد اسٹے ود اس نیوز آئے.
वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आए। हम एक लीगल एक्सपर्ट की राय भी लेंगे कि क्लोज्ड एंड शट केसेस को क्या एक बार फिर उनमें इंक्वायरी की जा सकती है कि नहीं। मगर इन द मीन टाइम चौधरी मंजूर साहब, सरे मैलिस सरे मैंशन, बल्कि जिसको रॉकवुड पार्क कहा जाता है, जिस घर को टू द साउथ ईस्ट इंग्लैंड के अंदर जो मौजूद है, इसके ऊपर आप जानते हैं कि बड़ा कुछ लिखा गया है, बड़ा कुछ किया गया है, बड़ी तफ्तीश भी हुई है। अगर घूम फिर के इसके ऊपर फिर एक दफ़ा कहा जा रहा है कि यक रुकनी इंक्वायरी कमीशन जो है इसकी इन्वेस्टिगेशन भी करे, क्या रद्द अमल होगा पीपल्स पार्टी का? यक रुकनी करें या 10 रुकनी करें, अच्छा। हमें कोई प्रॉब्लम नहीं। एक बात। दूसरी बात, सवाल ये है क्यों जिद है कि इनको अजमत सईद को कौन सी ऐसी पर्दादारी है जिसपे ये पर्दा डालना चाहते हैं ब्रॉडशीट पे। मैं जाती तौर पर उनका एहतराम करता हूँ अजमत सईद का, लेकिन इस मुल्क में प्रोसिक्यूशन ब्रांच थी जिसने वो मुआहदा तैयार किया था। फारूक आदम और उसका बेटा जो है वो ब्रॉडशीट का मुलाजिम हो गया। अब सारी प्रोसिक्यूशन ब्रांच से तफ्तीश होनी है, जिससे तफ्तीश होनी है उसको आप हेड लगा रहे हैं। ये अजीब तमाशा है इस मुल्क के अंदर, और उससे कह रहे हैं वो इंसाफ करेगा। वो क्या इंसाफ करेगा? दूसरी बात ये है कि इस मुल्क के अंदर हमने तो सजाएं भुगती हैं, हमने तो जेलें काटी हैं, हमारी तो जुबानें काटी गई, गर्दनें काटी गई। हमने तो कभी जो कुछ भुगतना था वो भुगत लिया। अब बारी तो इनकी है। ये क्यों ऐसा कर रहे हैं कि जैसे यानी जस्टिस फाइज ईसा की बेगम का और लीमा खान के केस में क्या फर्क है? एक वो दस्ता की तरह से बचाई और दूसरी को इम्यूनिटी दे दी गई। बिल्कुल इस मुल्क के अंदर ये जो कह के आए थे उसको उलट कर रहे हैं। ये कह रहे थे, इमरान खान ने कहा था कि जो एहतसाब होगा वो हमसे शुरू होगा। किधर है एहतसाब? दवाइयों का स्कैंडल, चीनी का स्कैंडल किधर है? आटे का स्कैंडल किधर है? पेट्रोल का स्कैंडल किधर है? LNG का स्कैंडल किधर है? BRT का किधर है? खैबर बैंक का किधर है? मालम जब्बा का किधर है? वहाँ पे जो ये बात इस बात में आपकी वजन है? ये सारे स्कैंडल्स नहीं हमें पैरेलल दिखाई देते, मगर ये 1.4 अरब का जो स्कैंडल था आपके। हाँ, एक मिनट, लेकिन ये कह कर आए थे वो 117 पे था। पाकिस्तान का करप्शन जो इंडेक्स था वो 120 पे चला गया है। आप जरा किसी से जाकर बाहर पूछे करप्शन बढ़ी है कि कम हुई है? अच्छा, अपना ये तो मैंने पूछना है, ये बल्कि खुद जवाब देंगी आपने, मुझसे भी बेहतर पूछी है। ये 4.5 मिलियन पाउंड की जो प्रॉपर्टी थी जो वो बेच बूझ के अब खत्म भी हो चुकी है, ये इसका अब इसके अंदर इन्वेस्टिगेशन करने से क्या होगा? मलकियत तो वैसे एक्सेप्ट कर चुके थे जरदारी साहब, उसके सोर्स ऑफ इनकम क्या थी उसको परचेस करने की, उसको फिर जो बेच के किधर पैसा लगाया, ये सारा कुछ डिक्लेयर्ड होगा? नहीं है डिक्लेयर्ड, मगर क्या करेंगे? अब इसका जवाब देंगे? नहीं, वो कर लें, फिर इन्वेस्टिगेशन कर लें। आसिफ जरदारी के बाप का 1968 में तो बाकियों का क्या था? जरा पूछ लें, सबसे पूछ लेते हैं कि किसके बाप के पास क्या था। वहां से ही पता चलेगा ना कि कौन कितने पानी में था। चलें जी, यू आर लुकिंग एट 4.5 मिलियन पाउंड्स का सरे इन्वेस्टिगेशन, 1.24 अरब की हुदैबिया पेपर मिल्स मनी लॉन्ड्रिंग केस, मगर अपने कोई खाते आप लोग नहीं खोलते, क्यों? देखिए, पहली बात तो ये है कि हम तो ऑब्वियसली 30 साल से हैं, तो हम तो अभी आए हैं, तो और जो लोग हमारे साथ हैं जिनको ये कहते हैं कि जी ये फलाने हैं, ये तो सारे 10-10 साल इनके साथ रहे, तो इन्होंने उस वक्त क्यों नहीं पकड़ा अगर इनको सब कुछ पता था उनके बारे में? और अब अगर पता चल गया तो अब और कोर्ट है, नैब के आगे जाएं, हाई कोर्ट में जाएं, सुप्रीम कोर्ट में जाएं। हम भी तो गए थे नवाज शरीफ के ऊपर, हमें कहीं भी सुनवाई नहीं हुई। रशीद रिजवी साहब आ गए, उनसे पूछ लें जल्दी से। रशीद रिजवी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारा साथ देने का, कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट, सीनियर लॉयर। रिजवी साहब, काबीना में आज फैसला हुआ है, यक रुकनी कमीशन बनाया गया है जस्टिस रिटायर्ड अजमत सईद पे मुश्तमिल। वो ब्रॉडशीट समेत तमाम उन केसेस को इन्वेस्टिगेट करेंगे जो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली पाकिस्तान से रिलेटेड हैं फॉर फॉरेन प्रॉपर्टीज, और हमारे जराए बता रहे हैं इसमें सरे पैलेस और मुमकिन तौर पे हुदैबिया भी आ सकता है। बट हुदैबिया पेपर मिल्स के ऊपर तो अदालत फैसला कर चुकी है, इट हैज बीन शट। इसके ऊपर इंक्वायरी हो सकती है? व्हाट इज योर लीगल ओपिनियन? नहीं जी, वो तो रेस जुडिकाटा का प्रिंसिपल अप्लाई करेगा, और वो भी सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, किसी मामूली अदालत का नहीं है। एक रिटायर्ड जज उसको कैसे रिव्यू कर सकता है? ये सोच समझ से बालातर है कि डॉक्ट्रिन ऑफ रेस जुडिकाटा अप्लाई करेगा। वो जब फाइंडिंग्स दे चुके हैं उसके अगेंस्ट तो जा ही नहीं सकता कमीशन।
تو یہ تو نہیں ہونے والا. آئی ایم شیور یہ جسٹس ریٹائرڈ عظمت سعید صاحب کو پتا ہے, گو کہ یہ کیس کو اندر باہر سے وہ سمجھتے ہیں, جانتے ہیں, آپ کے پروسیکیوٹر جنرل رہے ہیں, اچھی طرح جانتے ہیں, اور ان دا ادر ان کو تو یہ ایکسپٹ بھی نہیں کرنا چاہیے. ہاں جی. سو دس ہیز بین پرپوزڈ. میں آپ کو یہ ضرور بتا سکتی ہوں کہ یہ ضرور پرپوز کیا گیا ہے آج کی کابینہ کی میٹنگ کے اندر, کہ ایک لا آفیسر نے سجیسٹ کیا کہ گورنمنٹ انویسٹیگیٹ کرے اس معاملے کو تھرو انکوائری کمیشن ایکٹ 2017, مگر آپ کہہ رہے ہیں دس کین ناٹ بی ڈن لیگلی. سو آئی ایم شیور ہی نوز بیٹر, اٹ وونٹ ہیپن. سو بیسکلی یہ اربوں روپے کا جو منی لانڈرنگ اور ریورس ریمیٹنسز کا اسکینڈل تھا, قاضی خاندان کے خلاف جو فیک بینک اکاؤنٹس بنائے تھے, ان سے جو پیسے ادھر آئے اکنامک ریفارمز ایکٹ کے تھرو, اس کا کالے دھن کو سفید کیا گیا, سارا اٹس شٹ اینڈ کلوز کیس. Let's move on. بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں, لیکن اس میں اور بھی بہت سے کوشچنز انوالو ہوں گے. یہ کمیشن کے لیے بڑا ڈیفیکلٹ اور ٹف ٹائم فیس کرنا پڑے گا, اس لیے کہ ان کے جج صاحب کے اور بھی ڈیسیشنز ہیں, ان کی اپنی فائنڈنگز ہیں, وہ سامنے آئیں گی. لوگ باعث کے ایلیمنٹ کا بھی ایلیگیشن لیں گے, اور لینا چاہیے کہ judge should be without any bias, chairman of the commission should be without any bias. ایک سفارشات کی رپورٹ دیں گے جس کو پبلک کرنا آپ لوگوں کی سواب دید ہے, اور اس کے اوپر عمل درآمد جو کہ اس ملک میں کبھی بھی نہیں ہوتا, اور حدیبیہ بھی اب نہیں کھل سکتا. تو آپ تو سکھ کا سانس لیں ابھی, ٹھیک ہے, سکون میں. آپ نے اس کو سپریم کورٹ میں بھی چیلنج کر دیا, 20 سال اس کا ٹرائل کر لیا. نہیں, آپ نے کافی باتیں کر لی, میں صرف 2-3 باتیں جو آپ نے کی ہیں شارٹلی. اب جہانگیر ترین صاحب کا انہوں نے کہا, آپ ہی کے پاس آ رہی ہے. نہیں جہانگیر ترین صاحب کا آپ نے کہا, آپ ہی کے پاس آ رہی ہے. جہانگیر ترین صاحب کو تو آپ نے میڈم بنایا قربانی کا بکرا, اور آپ کی بات کے جو طرز عمل ان کے ساتھ رہا ہے آپ نے کروایا نا, بیلنس کیا آپ نے میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ اس کو. اور اس کے بعد وہ ابھی بھی بھگت رہے ہیں, پنجاب کا حال دیکھ رہے ہیں, 20 لا میکر سامنے آ گئے ہیں, عدم اعتماد کا اعلان کر رہے ہیں بزدار صاحب کے. ترین صاحب ہوتے آپ سے پکڑے نہ جاتے, مقدمے میں جو پنجاب پکڑا نہ جاتا, وہ ابھی تک انہیں پتا ہے. اسی وجہ سے ان کے معاملات پارٹی کے ساتھ ابھی تک خراب ہے. عمران خان کو فائنانس منسٹر بناؤں گا, ترین صاحب کو چیف منسٹر بناؤں گا. جس طرح جس آپ یہ کہیں جوش اور جذبے کے ساتھ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم کرپشن کے خلاف ہیں, جب ان کی کرپشن کے تحقیقات ہوتی ہیں, بی اے ٹی کا نام دیا چوئی صاحب نے ابھی, اس میں یہ اسٹے لے لیتے ہیں اسی سپریم کورٹ سے. جو کہہ رہی ہے نا سپریم کورٹ جائیں, سپریم کورٹ کے اندر بھی آپ سب ماہر ہیں, تو آپ نے بھی تو وزارت اعلیٰ شمال شریف سے سنبھال کے رکھی اسٹے آرڈر پہ. اسٹے کے تو ادھر سبھی سر ماہر ہیں, سارے ماہر ہیں, یہ نہیں ہیں سارے. فی الحال میں ان کی بات کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے لیا ہوا ہے. ہر کوئی دوسرے کی بات کرتا ہے. ہمارے اوپر بھائی, ہمارے اوپر آپ نے ابھی دوبارہ کمیشن بنایا, ایک بنایا, دوسرا بنایا, تیسرا بنایا. اچھا, بیفور آئی گو آن اگین, کیونکہ ججز کے کمنٹس آپ بتا رہے ہیں, ججز آپ کے بلین ٹری سونامی کو پاکستان کی سب سے بڑی کرپشن ڈکلیئر کر رہے ہیں, اس میں تو کوئی بات ہی نہیں کر رہے. مجھے بات بتائیں, 2017-18 میں جب پیناما کیس لڑا جا رہا تھا, 16-17 میں, این اس وقت براڈ شیٹ کے اندر ہمارے خلاف فیصلہ آ گیا تھا لنڈن ہائی کورٹ سے آربیٹریشن کے اندر. آپ کی حکومت نے فیصلہ کیا کہ اس کو انڈر لاکس ڈال دو, اس کو پبلک نہیں کرنا. گو کہ آپ کی ذمہ داری تھی کہ اٹارنی جنرل جو ہیں وہ سپریم کورٹ کو بتاتے, جے آئی ٹی کو بتاتے, یا منظر عام پر یہ بات لاتے. آنیسٹلی اسپیکنگ, آپ کو لگتا ہے کہ ملک کے مفاد میں تھا یہ فیصلہ؟ مجھے اب یہ بتائیں کہ کیا اس کو آربیٹریشن میں ہم نے ڈلوایا تھا؟ میرا سوال کا جواب نہیں, میں آ رہا ہوں اس پہ نا, ہم نے تو نہیں ڈلوایا. اب آربیٹریشن کا فیصلہ آیا, اس کے بعد اب مجھے یہ بتائیں کہ جو جعلی براڈ شیٹ کمپنی بنی, اگر آپ لوگوں کو کوئی مسئلہ نہیں تھا. میں نے کہا آپ کی ریسرچ پوری ہے, لیکن جو آپ کو پروگرام دیکھتے ہیں میں ان کے لیے بتا رہا ہوں کہ جعلی براڈ شیٹ کمپنی جو جیری جیمز نے, اسے $15 لاکھ الگ نہیں دیے گئے. آپ کو 2 دفعہ پیسے آ رہے ہیں. یہ جوا ہے کہ پاکستان کے پیسے جوا ہے جس پہ آپ لگائی جا رہے ہیں, ہاری جا رہے ہیں, لگائی جا رہے ہیں, ہاری جا رہے ہیں, جس کے اندر اس نے تو یہ دوسرا ہے 90%, اس نے تو آپ کو بلیک میل کر کے پیسے لیے ہیں. 76 alleged properties of شریف خاندان کے اندر جو تگڑے پیسے $100 million کے اوپر 20% لیا تھا, وہ آپ کے قیادت کے نام پہ لیا گیا تھا, تو آپ نے پبلک کیوں نہیں کیا؟ جی, ہمارے قیادت کے نام پہ کوئی نہیں لیا گیا تھا. جتنا بڑا براڈ یہ براڈ شیٹ ہے, جتنا براڈ یہ براڈ شیٹ ہے, نہیں جتنا بڑا فراڈ یہ ہے, میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ 2 دفعہ اس نے پاکستان سے بتا دیتی ہوں سر. مجھے لگتا ہے یہ بالکل اچھا فیصلہ نہیں تھا کہ اپنے ہی خلاف فیصلہ آئے. میں اٹارنی جنرل کو ڈیفینڈ نہیں کر سکتا. جی مجھے پتا ہے, 16-17 میں اٹارنی جنرل نے کیا فیصلہ کیا, شریف خاندان کی alleged properties کی مد میں ریاست پاکستان نے ادا کی ہیں $16 ارب, یعنی کہ وہ آپ کے $100 ملین کے اوپر, تو باقی 76 کی بات نہیں کر رہی ان میں سے. نہیں تو وہ سارے $100 ملین کے اوپر تو اتنے
तगड़े एविडेंस थे कि आपको 16 अरब अदा करने पड़ गए, तो आपने कन्वीनियंटली पब्लिक ही नहीं किया। मैं अर्ज कर रहा हूँ जी कि अटॉर्नी जनरल ने अगर उसे करना चाहिए था, नहीं किया, वो उसका फैसला था, मैं उसे क्यों डिफेंड करूं? मतलब बिल्कुल इधर टेक्निकल बात है अटॉर्नी ना। जनरल तगड़े होते हैं। 140 अरब की एलिजेड प्रॉपर्टीज आपकी निकली थी, 16 अरब रुपए तो मेरी एक इतना बात क्लियर सुनिए, एविडेंस था कि हमारी देना पड़ गया प्रॉपर्टी निकली थी, 20%। अभी भी आप दोबारा 20% निकाल 100 मिलियन लें, इधर ही है ना, आप दोबारा निकाल लें। सर मेरा सवाल कुछ और है, मैं ये निकाल के बंदा क्या आपको करूं बार सर? बार ब्लैकमेल कर रहा है, आप वो नहीं, सारा मुद्दा आपका आगे काम था कि आप हमारे उसको ऊपर डाल करते रहे हैं। जो नहीं किया, क्योंकि हर कोई मौजूदा अपना इस मुद्दा गवर्नमेंट को देखता भी है। ब्लैकमेल अंजलि कर रहा है, साहिबा, कभी वो कह रहा है जनाब कि मैं दोबारा तफ्तीश करूंगा, और ये सारा का सारा जो है ये बिल्कुल सही है, ये बिल्कुल सही है, चक्कर चल रहा है। 2 दफा आप उसे पैसे दे चुके हैं, ये बिल्कुल सही है। ये अंदलीब साहब दिखा भी रही है, 28 इसके अंदर से से 30 अरब रुपए 100 पाकिस्तानी मिलियन गवर्नमेंट डॉलर से पे कर के चुका है। जो 100 मिलियन डॉलर के जो असासे थे, इन पे तो इतना क्लियर एविडेंस था कि आर्बिट्रेटर ने कहा कि पाकिस्तान इसका 20% अदा करे। एंड ऑफ कोर्स देता हुआ जब वजीर आजम नवाज शरीफ साहब थे 100 अरब रुपए थे ये। चलें ये तो हो गया, मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ, ये हो गया, ठीक है। मैं तो आपसे वो कंपनी, मैं चाह रही हूं कि अब ये मुझे इतने ये बता करप्ट दें, और नाअहल हैं, ये इंतहाई 2 नंबर लोग हैं, बड़े 2 नंबर लोग हैं, इनको निकालना कैसे? ये खुद जेल में था, निकालना कैसे 2 नंबर मैं लोग? आपको बताता हूँ ना, जो कंपनी ब्रॉडशीट की, नहीं मैं आखिरी बात कर रहा हूँ फिर आप करें बात, जो कंपनी उन्होंने दिवालिया डिक्लेयर कर दी थी, उसने कैसे हमसे 30 अरब रुपए पीपल्स पार्टी के दौर में दिए थे जनाब, वो 2 नंबर वाले नहीं, आपके नहीं, आजकल दोस्त यार हैं जो उधर बैठे हैं ना, यूसुफ मैं रजा कह रहा हूँ गिलानी साहब उसको वज़ीर दिए आज़म थे, ये ब्रॉडशीट कंपनी आजकल नहीं है, जिसको अभी ये भी 28 खबर दे रही से है 29 अरब रुपया लिया है, एक दूसरे के खिलाफ ये बयान दे रहे हैं। बैंकक्रप्ट डिक्लेयर की हुई थी उन लोगों ने, ये पता है आपको? पीपल्स पार्टी के दौर में गलत जाली कंपनी को पैसे दे दिए हैं। मैं उसकी बात नहीं कर रहा, मैं उसकी कह रहा क्यों हूँ वो तो 1.5 मिलियन डॉलर था ना, वो मैंने इन्होंने पहले भी और कहा आके है। दिया, इन्होंने भी मैंने दिया कहा ये कंपनी जो है, इकोनॉमिक कोऑर्डिनेशन ये कमेटी तो के अंदर दिवालियापन का इन्होंने अपने आप को डिक्लेयर कर दिया था, कमेटी में और आप कह रहे हैं उनकी बातें 4 सही हैं। नवंबर 2020 को अभी इन लोगों ने भी सीक्रेट रखा, काबीना ने भी आंखें और कान बंद करके प्रूव कर दिया, उसका भी अब ये जवाब देंगे, हम तो नहीं छोड़ेंगे। मगर क्विकली इन 2 नंबर लोगों को निकालना कैसे? चौधरी मंजूर साहब जवाब दे दें, फिर अंदलीब साहिबा बताएंगी कि ये किस तरह इस बुलेट को डॉज करेंगे। वैसे ही आई हूँ। देखिए इतनी बड़ी बुलेट आपकी तरफ आ रही है। क्या सवाल है? इन 2 नंबर लोगों को बकौल चौधरी साहब निकालना कैसे है सर? वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस कैसे लाएंगे? आप लोगों के पास तो 161 नंबर है कुल मिला के, गिव और टेक, आई थिंक नेशनल असेंबली के अंदर 170 कहां से नंबर लाएंगे वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के? इनके पास अपने कितने नंबर हैं? ये अभी तक तो सही जा रहे हैं सर, 177 177 नंबर के ऊपर तो ये लोग कायम है। बात तो सुन लेना। एमकेएम कह रही है, कल मकबूल सिद्दीकी, खालिद मकबूल सिद्दीकी का मैं सुन रहा था कि हमें नहीं समझ आ रही कि हम इस हुकूमत में क्यों बैठे, हमें नहीं पता कि हम इस हुकूमत में क्यों बैठे। वो उनसे पूछे जिन्होंने बैठाया हुआ है। प्रेस कॉन्फ्रेंस ठीक और है, पंजाब असेंबली के स्पीकर कह रहे हैं, तो सर आप उनको कन्विंस कर चुके हैं या बैकडोर उनको कन्विंस कर रहे हैं कि एमक्यूएम अपनी 7 सीटें या काफ लीग अपनी 5 सीटें निकाल ले? कोई बैकडोर नहीं है, जो होगा ओपन डोर होगा। अब परवेज भाई साहब क्या कह रहे हैं, कल की दोनों इत्तेहादी पार्टियां कल क्या कह रही हैं, वो स्पीकर की कुर्सी पे बैठकर कह रहे हैं कि पंजाब में डाकू राज है। बिल्कुल कह रहे हैं, और ये मैं इनसे सबसे पूछूंगी बड़ा सर, मेरे पास वक्त की किल्लत है। चौधरी साहब आप मुझे ये बताइए कि अभी आप लोगों के पास 159 सीट्स हैं गिव और टेक, अगर ये 12 लोग आप तोड़ लें, 7 एमक्यूएम के, 5 काफ लीग के, आप 171 पे आ जाते हैं, फिर आप वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का एक चांस रखते हैं, इनको तोड़ सकेंगे आप या नहीं तोड़ सकेंगे? सवाल ये सुनने में किसी वक्त भी ये हो सकता है कि इनका कोई बिल डिफीट हो जाए और फिर उसके बाद कहा जाए प्राइम मिनिस्टर वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ले, तो वो नहीं ले सकेगी जनाब, इतमाद का वोट ही नहीं ले सके। ये कई तरीके हैं, अगले 1-2 महीनों में देखे तो हम कौन सी सुबह ला रहे हैं, वो कहीं से कोई श्योरिटी है? भाग जाएंगे लोग। ये सर ये इशारों अगर चेक करें कि कल एहसन इकबाल साहब कह रहे हैं कि जी जरा बिलावल को आए उनको दिखाएं कि नंबर्स कितने हैं। मुझे मैं इनको 3 दफा हार चुके हैं सेनेट में, श्योरिटी बताएं। 3 हम आज भी, मैं असेंबली में थी, नंबर रखने के नंबर्स इनके आज भी वोटिंग हुई है, काउंटिंग हुई है हर बिल पे, तकरीबन हर बिल पे, सारों पे नहीं, और हर दफा बेचारे मुंह लेके अंदर चले गए। श्योरिटी क्या है? श्योरिटी ये 12 जो सीटें हैं ना, जो तलवार की तरह रेज़र शार्प हुकूमत बनी बैठी है, स्टैंप है। स्टैंप है, किसका स्टैंप है? 11 बैसाखियों का स्टैंप है। पीडीएम के अंदर 11 मुंह और 11 डायरेक्शंस हैं इस वक्त। गारंटी किसकी है? वो बहुत अच्छे, हमें सू करा दें। गारंटी किसकी नहीं नहीं, चौधरी मंसूर सू करे, डॉन को मेरे सामने ही रिपोर्ट। गारंटी किसकी है बीबी? गारंटी किसकी है? हार खा गए फ्लड लिट के गरीब लोगों का, वो भी जी चौधरी साहब क्विकली 5 सेकंड। मैं इनको चैलेंज करती हूँ, मेंबर्स पंजाब करे डॉन को सू, असेंबली करे कि वो हार जो था उनके घर से नहीं मिला था, करे कि वो फ्लड लिट के लिए नहीं था,
चैलेंज है। करती हूँ कि वो चोरी किया गया। चलें जी, वो बहुत बहुत खाया शुक्रिया गया। नाजरीन, आज के लिए इतना ही। ये पूछा जब भी आप स्टोर में जाएंगे या कुछ भी चीज खरीदते हैं, इसकी वारंटी क्या है? वो वारंटी आपको बताई जाती है, 5 साल की है, 10 साल की है, कितनी है, पे बैक कितना होगा, किस तरह उसको सेट किया जाएगा और काम कर लिया जाएगा अगर खराब हो जाए। इनकी वारंटी बड़ी तगड़ी लग रही है। गुड नाइट, अल्लाह हाफिज।